आलिया, मेरी मरहुमा माँ ने हाइमा को एक हार दिया था। हाइमा ने वो हार सुलजान को दे दिया था। आलिया, वो हार हमारे खेमे में क्या कर रहा है? यकीनन सुलजान ने आपके जहन में जहर भरा है। मेरी पहली बीवी नूरो इसलिए मरी क्योंकि तुमने इसे जहर दिया था। क्या ये सच है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में आलिया जहर तैयार करने के लिए अपने लैब में चली जाती है, जहां इसने जहरीली किस्म की चीज़ें रखी होती है, मसलन सांप, बिच्छू वगैरह। गोंचा गुल ये सब देखकर परेशान हो जाती। आलिया कहती है कि तुम बाहर जाओ और इंतज़ार करो, किसी को अंदर मत आने दें। तो गोंचा गुल ये सुनकर बाहर चली जाती है और इसी के साथ आलिया अपना काम शुरू कर देती है। आलिया अपने मुंह पर मास्क और ग्लव्स वगैरह पहन लेती है और बहुत खतरनाक तरीके से जहर तैयार कर देती है। इसी के साथ तैमूर अपनी वालदा की कब्र पर जाता है और दुआ करता है। तो साथ ही सरदार खुशनोद भी इधर आ जाता है और बैठकर दुआ करता है। तैमूर कहता है कि अम्मी, आपके खेमे में एक बहू लाने का वक्त आ गया है। इंशाअल्लाह आप एक सरदार की बीवी होने के लायक उसे समझेंगी। आपकी तरह वो भी अपने कबीले, घर और शोहर के लिए हर मुश्किल में खड़ी होगी। और अंदर कबीले में गोगची की मेहंदी तैयार हो जाती है। तो हाइमा खातून इसे मेहंदी लगाती और दुआएं देती है। लड़कियां कुछ गुनगुनाती हैं, लेकिन अफसोस आपकी तरह मैं भी समझने से कासिर हूँ। हर तरफ खुशी का माहौल होता है। बाहर तैमूर भी अपनी हजामत वगैरह बनवा रहा हो और फिर रात के वक्त सब उताक में जमा होते हैं। तो दरवेश साहबीन का निकाह पढ़वाते हैं। दोनों 3 बार कबूल है कहते हैं और फिर दरवेश साहबीन के लिए दुआ करते हैं। तो सब आमीन कहते हैं और इसी के साथ ये दोनों उठकर सबसे दुआएं लेते हैं और इनके हाथ चूमते हैं और सब लोग बाहर आ जाते हैं। तो बाहर सिपाही अपना रवायती रक्स दिखा रहे होते हैं और इन्हें बड़े सलीके और तरीके से रुखसत करते हैं। और इसी के साथ आलिया और गोंचा गुल वहाँ से निकल जाती हैं। ये दोनों सीधे अपने खेमे में जाती हैं। आलिया सुलजान का वो हार निकाल लेती है और वो जहर शराब में डाल देती है जो कि गुलबानो ने बनाई होती। और फिर हार और जहर की बोतल गोंचा गुल को देकर कहती है, तुम जानती हो ना कि तुम्हें क्या करना है? गोंचा गुल कहती है, जी हाँ मैं जानती हूँ, आप फिक्र न करें। बाहर सिपाहियों का वही रक्स शुरू होता है और हर तरफ खुशी की फजा होती है। हर कोई हंसता मुस्कुराता नजर आता है, लेकिन इन्हें नहीं पता होता कि अगले लम्हे क्या होने वाला। और दूसरी तरफ गोंचा गुल गुलबानो के खेमे में पहुंच जाती है और सुलजान का हार और जहर वाली बोतल चुपके से इसके खेमे में रखकर वहां से रफू चक्कर हो जाती और बाहर सब काफी जश्न के साथ इन दोनों को खेमे तक पहुंचा देते हैं। सब लोग अपनी अपनी राह लेते हैं। सरदार खुशनोद भी अपने खेमे में चले जाता है जहाँ आलिया पहले से ही मौजूद होती है। आलिया कहती है, अल्लाह का शुक्र है कि हमने अपने बच्चों की शादी को देखा। इतने मुबारक दिन पर आप क्यों परेशान हैं? सरदार खुशनोद कहते हैं कि सुलजान। इसी दौरान गुलबानो भी उधर आ जाती है और कहती कि हुजूर, मैंने शादी के लिए शरबत तैयार की है, अगर आप इजाजत दें तो मैं आपको पेश करती हूँ। सरदार खुशनोद कहते हैं, जी जरूर बेटा। और फिर गुलबानो 2 प्यालों में वो शरबत डालती है और कहती है कि मैंने ये शरबत तैमूर और गोगची बल्कि सब घर वालों के लिए बनाई। आलिया खातून इस शरबत को गौर से देख रही होती क्योंकि इससे अपनी मौत नजर आ रही होती। तो गुलबानो एक प्याला सरदार खुशनोद और दूसरा प्याला आलिया को देती है। आलिया कहती है, गुलबानो तुम बाहर जाओ और इंतजार करो। सरदार खुशनोद शरबत पी लेते हैं। आलिया भी बड़ा हौसला करके शरबत थोड़ा सा पी लेती है, लेकिन सरदार खुशनोद सारा शरबत पी लेते हैं। सरदार खुशनोद कहता है कि मेरी मरहुमा माँ ने हाइमा को एक हार दिया था और फिर हाइमा ने वो हार सुलजान को दिया। आलिया, वो हार हमारे खेमे में क्या कर रहा है? आलिया की हवा गुल हो जाती है। आलिया कहती है कि सुलजान ने आपके दिमाग में जहर भर दिया। सरदार खुशनोद कहते हैं, नूरो यानी मेरी पहली बीवी इसलिए मरी क्योंकि तुमने इसे जहर दिया था, क्या ये सच है? तो आलिया पीछे हटती हुई कहती है कि हुजूर, आप जो कह रहे हैं आप नहीं जानते। सरदार खुशनोद इसे पकड़कर कहते हैं कि मुझे जवाब दो, लेकिन बदकिस्मती से वो जहर इन पर असर करना शुरू हो जाता है। सरदार खुशनोद कहता है कि तुमने इसमें क्या डाला था? तो आलिया कहती है कि इसमें वही डाला था जो मैंने नूरो को दिया था, लेकिन इसमें कुछ ज्यादा था। ये सब कुछ हुक्मरानी के लिए मैंने किया। जब हमने देखा कि तुम जैसा नीच और बुज़दिल इसे संभाल नहीं सकता तो मैं और मेरे भाई ने ये कार्रवाई की। और फिर गुलबानो को आवाज देती है कि जल्दी आओ, देखो सरदार खुशनोद को क्या हो गया। जब गुलबानो इधर पहुंचती है तो सरदार खुशनोद को देखकर कहती है कि आरिफ साहब को बुलाओ। तो आलिया खंजर निकालकर गुलबानो पर हमला कर देती है। गुलबानो अपने आप को बचाती है। तो आलिया कहती है, तुम कातिल हो, तुमने मेरे सरताज को जहर दिया, तुमने ऐसा क्यों किया? गुलबानो कहती है कि मेरी तरफ देखो जादूगरनी, मैं नहीं जानती तुम क्या कह रही हो, आरिफ साहब को मैं इतला देकर ही रहूंगी। आलिया कहती है, इस खेमे से तुम्हारी लाश ही जाएगी। और दोबारा गुलबानो
گلبانوں پر حملہ کرتی ہے اور ساتھ ہی سپاہیوں کو آواز دیتی ہے۔ سب سپاہی پہنچتے ہیں تو عالیہ کہتی ہے پکڑ لو اسے، یہ قاتل ہے، اس نے ہمیں زہر دیا ہے، اور ساتھ ہی کہتی ہے کہ سردار کو بچاؤ۔ سردار خوشنود بھی گلبانوں کا نام پکارتے ہیں، لیکن اصل میں وہ کچھ اور کہنا چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے وہ نہیں کہہ پاتے۔ اس کے منہ سے آخری لفظ گلبانوں ہی نکلتا ہے اور سپاہی گلبانوں کے سر پر اپنی تلوار مار کر اسے بے ہوش کر دیتا ہے اور ساتھ ہی کہتا ہے کہ عارف بھائی کو بلاؤ، جلدی بلاؤ۔ اور دوسری طرف گوگچی تیمور دونوں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور پیار بھری باتیں کرتے ہیں، اور ادھر عارف بھائی درویش پہنچ جاتے ہیں۔ عارف بھائی معائنہ کر کے درویش کو کہتے ہیں شفا خانے سے برتن اور شفا یاب جڑی بوٹیاں لے کر آئیں، اور اسی کے ساتھ ہائمہ خاتون، گندوگدو، سنگرتکین، ارطغرل، مہردین سب یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تو مہردین کہتا ہے میری بہن تمہیں کیا ہوا؟ عارف بھائی یہاں کیا ہوا ہے؟ عارف بھائی کہتے ہیں کہ دور ہٹے، انہیں سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، یقیناً انہیں زہر دیا گیا۔ تو مہردین کہتا ہے کہ بہن کس نے کیا یہ تمہارے ساتھ؟ سپاہی قادر کہتا ہے کہ جناب گلبانوں نے، سردار خوشنود اور عالیہ خاتون نے گلبانوں کا نام لیا تھا۔ تو مہردین گلبانوں کو مارنے لگتا ہے تو گندوگدو اسے روک دیتا اور کہتا ہے کہ اللہ کے واسطے صبر کرو، یہ تو پتہ چلنے دو کہ کیا ہوا ہے۔ ارطغرل کو کہتا ہے گلبانوں کو یہاں سے لے جاؤ۔ ارطغرل اسے اپنے سپاہیوں کے ساتھ گلبانوں کو وہاں سے لے جاتا ہے۔ تو عارف بھائی کہتے ہیں کہ جلدی تیمور کو چلا دو، ان کی حالت مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، مجھے نہیں لگتا کہ یہ بچ پائیں۔ اندر تیمور نماز پڑھ کے دعا کرتا ہے اور ایک ہار اٹھا کر گوگچی کو پہنانے والا ہی ہوتا ہے کہ صفدر آ کر کہتا ہے بھائی عارف بھائی نے آپ کو جلدی بلایا۔ تیمور وہ ہار گوگچی کو دیکھ کر وہاں سے نکل جاتا ہے اور ادھر درویش بھی پہنچ جاتا ہے اور عارف بھائی کو ایک دوائی دیتا ہے۔ تو عارف بھائی وہ دوائی سردار کو پلاتے ہیں اور اسی کے ساتھ درویش وہ دوائی عالیہ خاتون کو بھی پلاتا ہے۔ اس کے ساتھ تیمور ادھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ عارف بھائی میں آپ کی بہت منت کرتا ہوں، انہیں بچا لیں۔ عارف بھائی کہتے ہیں کہ ہمیں ہر چیز کے لیے تیار ہونا ہوگا، اور پھر تیمور عالیہ کو دیکھ کر کہتا ہے کہ امی جان آپ ٹھیک ہو جائیں گی، فکر نہ کریں۔ عارف صاحب کہتے ہیں سب لوگ باہر چلے جائیں، انہیں سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے۔ تیمور کہتا ہے گلبانوں کہاں ہے؟ ہائمہ خاتون کہتی ہے کہ وہ اندر ہے، ارطغرل اور قادر نے اسے گرفتار کر لیا۔ تیمور غصے سے نکل جاتا اور گلبانوں کو مارنے لگتا ہے تو ارطغرل اور سنگرتکین اسے پکڑ لیتے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ بھائی رک جاؤ، ابھی وجہ معلوم ہونے دو، یہ ایک مجرم ہے، اسے سزا ضرور ملے گی، لیکن ابھی وقت نہیں ہے۔ اور اسی کے ساتھ گلبانوں کو بھی ہوش آ جاتا ہے۔ تو گندوگدو کہتا ہے کہ حالات خراب ہو رہے ہیں، گلبانوں کو جیل والے خیمے منتقل کر دو۔ سپاہی سے لے کر جا رہے ہوتے ہیں، باہر ترگت، دوہان، بامسی گپ شپ لگاتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں کہ سامنے سپاہی گلبانوں کو لے کر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو گلبانوں دوہان کو دیکھ کر کہتی کہ دوہان میں بے قصور ہوں، میں معصوم ہوں۔ تو سپاہی کہتا ہے کہ یہ ابھی بھی اپنے آپ کو بے قصور کہہ رہے، اس نے ہمارے سردار اور ان کی بیوی کو زہر دیا۔ دوہان اسے بچانے لگتا ہے تو ترگت اسے پکڑ لیتا اور کہتا کہ بھائی صبر کرو، حوصلہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر دوہان پھر بھی وہاں سے نکل جاتا اور اندر ہائمہ خاتون کہتی ہے کہ یہ لڑکی ایسا کام کیوں کرے گی، ہمیں یہ معلوم کرنا ہوگا کہ گلبانوں نے ایسا کیوں کیا، وہ سردار خوشنود اور نورو کو اپنے ماں باپ سے بڑھ کر محبت کرتی تھی۔ تو ارطغرل کہتا کہ جیسا کہ امی جان نے کہا ہمیں پتہ لگانا ہوگا کہ گلبانوں نے یہ سب کچھ کیوں کیا۔ مہردین کہتا کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں ارطغرل بھائی، کیا پتا کسی نے اسے استعمال کیا ہو۔ تو گندوگدو کہتا ہے کہ میں اس لڑکی کے خیمے کی تلاشی لینے جا رہا ہوں، دیکھتے ہیں ہمیں کیا ملتا ہے۔ اور دوسری طرف سلجان بیٹھی اپنی بہن کی خوشیوں کے بارے میں سوچ رہی ہوتی، اسی کے ساتھ دوہان ادھر آ جاتا اور کہتا ہے کہ سلجان خاتون یہ آپ نے کیا کر دیا، سردار خوشنود اور عالیہ کو زہر دے دیا گیا ہے، آپ نے گلبانوں کو پھنسا دیا ہے، آپ نے اس لڑکی کی زندگی برباد کر دی۔ تو سلجان خاتون کہتی ہے کہ میرے بھائی میں التجا کرتی ہوں، مجھے شروع سے بتاؤ۔ تو دوہان اسے سب کچھ بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ تو سلجان یہ سن کر ہکا بکا ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا ہو گیا۔ اور دوسری طرف گندوگدو اور داؤد گلبانوں کے خیمے میں جاتے ہیں اور تلاشی شروع کرتے ہیں۔ آخر کار گندوگدو کو وہ زہر والی بوتل مل جاتی ہے۔ تو ناظرین اس ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ مزید ایپیسوڈ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔